बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आबिद राही और आप देख रहे हैं राही रोशनी। राही रोशनी देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, कुरान मजीद में अल्लाह पाक ने फरमाया कि हर नफ्स को मौत का जायका चखना होगा। यानी कायनात के हर जानदार के लिए अल्लाह ताला ने मौत का वक्त और जगह मुतय्यन कर रखी है। इससे कुछ किसी को छुटकारा नहीं मिलेगा और ना ही कोई इससे भाग सकेगा। इसलिए एक दिन शैतान इब्लीस को भी मौत आएगी, लेकिन वो दिन कौन सा होगा? कौन इब्लीस को मौत देगा? क्या शैतान को नज़ूक़ को आलम में तकलीफ़ होगी? शैतान की कब्र कहाँ बनाई जाएगी? शैतान कितने अरसे तक मौत की नींद सोया रहेगा? आज की इस वीडियो में हम इन आम सवालों के जवाबात कुरान व हदीस की रोशनी में आप तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे। लिहाजा इस कीमती और मालूमाती वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक बग़ैर स्किप किए ज़रूर देखेगा। तो आइए चलकर मौजू का बाकायदा आगाज़ करते। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, जब शैतान मरदूद को अल्लाह ताला ने जन्नत से निकाल दिया तो इसने अल्लाह ताला से क़यामत तक के लिए मोहलत मांगी कि क़यामत से पहले तक मुझे मौत ना आए। लेकिन अल्लाह पाक ने उसे मुकर्रर वक्त तक यानी एक ख़ास वक्त मोहलत दे दी, जिसे कुरान मजीद में यूँ बयान फरमाया गया है कि इसने कहा है, परवरदिगार, लोगों ने ज़िंदा किए जाने तक मुझे मोहलत दे फरमाया। तुझे मोहलत दी जाती है वक्त मालूम तक के लिए, दी जाती है वक्त मालूम तक कि दीन के मुताबिक वक्त मालूम वक्त वो वक्त होगा जब हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम पहली दफ़ा सौर फूंकेंगे। इस्लामी कुतब में आता है क़यामत की निशानियाँ जब पूरी हो जाएगी तो मोमिनीन के बगलों के नीचे खुशबूदार हवा गुजरेगी, जिससे तमाम ईमान वाले वफ़ात पा जाएंगे। और फिर इसके बाद 40 साल का ज़माना गुजरेगा जिसमें कोई बच्चा पैदा नहीं होगा। यानी हर इंसान की उम्र कम से कम 40 साल होगी, चूँकि सब मुसलमान मर चुके होंगे। इसलिए ज़मीन पर कुफ़ार और मुशरिक रह जाएंगे। इस्लाम के मारूफ किताब तफसीर दर मंशूर में सफ़ा नंबर 70 पर लिखा है कि जब मोमिनीन के वफ़ात को 40 साल गुजर चुके होंगे तो फिर हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम पहली दफ़ा सौर फूंकेंगे। शुरू में इसकी आवाज़ नहायत कम होगी कि लोग कान लगाकर सुनेंगे। फिर ये बढ़ती हुई इस कदर ज़्यादा हो जाएगी कि कानों के पर्दे फट जाएंगे, इन ततनों से भी बहना शुरू हो जाएगी और लोग मर जाएंगे। इंसान, जिन, फरिश्ते, यहाँ तक कि इब्लीस को भी इस वक्त मौत आ जाएगी। इसके ठीक 40 साल बाद हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम दूसरा सर फूंकेंगे तो फिर तमाम मुर्दे ज़िंदा हो जाएंगे और क़यामत कायम हो जाएगी और मीज़ान लगेगा। यानी इस वक्त इब्लीस को मौत ज़िंदा हो जाएगी। यानी इस वक्त इब्लीस को मौत आएगी और पहले सौर और दूसरे सौर फूंकने जाने की माबीन 40 साल का अरसा होगा और ये कि इब्लीस 40 साल तक मुर्दा रहेगा। नाज़रीन ग्रामी, क्या आप जानते हैं कि इब्लीस को मौत कैसे आएगी और शैतान 40 साल मुर्दा हालत में कहाँ गुजारेगा? इस सिलसिले में हज़रत काब बिन अहबार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की एक मशहूर रिवायत है कि हज़रत काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि जब अबू अल-बशर यानी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की वफ़ात का वक्त आया तो वो परेशान हो गए और अल्लाह पाक से अर्ज़ गुजारते हुए कहा कि ए अल्लाह, मेरी मौत से मेरी अज़ली दुश्मन बहुत खुश होगा कि मैं मरने वाला हूँ और वो क़यामत तक ज़िंदा रहेगा। इस वक्त मलकुल मौत हज़रत इसराईल अलैहिस्सलाम हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुए और फरमाया, ए अबू लादम, आप वफ़ात के बाद जन्नत में रहेंगे, जबकि इब्लीस क़यामत तक दुनिया में रहेगा। और फिर क़यामत से 40 साल पहले इसको ऐसी मौत आएगी कि वो पूरी दुनिया के इंसानों जितनी मौत की तकलीफ़ बर्दाश्त करेगा और फिर जहन्नम में इसका ठिकाना होगा। हज़रत कहाब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मज़ीद फरमाते हैं कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम मुल्कुल मौत से फरमाने लगे कि मुझे इब्लीस की मौत का मंजर बयान करो। तो मुल्कुल मौत ने इब्लीस की मौत का हाल बयान करना शुरू किया। तो वो इतनी दर्दनाक मौत थी कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम अपनी आंसू पर काबू ना रख सके। लोग जब हज़रत का रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से कहने लगे कि हमें भी इब्लीस की मौत का कुछ हाल बयान फरमाए,
لوگوں کی بے جا فرمائشوں پر حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابلیس کی موت کا منظر کچھ یوں پیش کیا کہ اللہ تعالیٰ ملک الموت سے فرمائیں گے کہ میرے غیظ و غضب پر غصے کا لباس پہن کر جاؤ اور ابلیس کی روح قبض کرو، اور ابلیس سے تمام انسانوں اور جنوں سے زیادہ سختی کرنا۔ جب بھی ملک الموت عذب و غضب سے بھر کر بہت سے فرشتوں کے ساتھ ابلیس کی روح قبض کرنے آئے تو جو بھی آسمان اور زمین میں ان کو دیکھ لے گا تو وہ فوراً ہی مر جائے گا۔ جبکہ ملک الموت ابلیس کے پاس پہنچیں گے تو وہ داڑے مار مار کر روئے گا۔ پھر شیطان کی موت کی تکلیف دی جائے گی، جو کہ ساری مخلوق کی موت کی تکلیف سے بھی زیادہ ہوگی۔ پیارے ساتھیوں، اس کے بعد ابلیس گھبرا کر مشرق کی جانب بھاگے گا تو کبھی مغرب کی جانب، لیکن ہر جانب اپنے سامنے ملک الموت پائے گا۔ سمندر میں چھپنے جگہ جائے گا لیکن سمندر اسے جگہ نہیں دے گا۔ شیطان آسمان کی طرف بھاگے گا تو وہاں مقرر فرشتے اس کو آگ کے کوڑے ماریں گے، جس کے بعد شیطان حضرت آدم علیہ السلام کی قبر پر جائے گا اور حضرت آدم علیہ السلام کی قبر کے پاس کھڑا ہو کر کہے گا کہ اے آدم، تمہاری وجہ سے میں ملعون اور مردود بنا، کاش کہ تم پیدا ہی نہ ہوتے۔ پھر ملک الموت سے کہے گا کہ کتنی سختی اور تکلیف کے ساتھ میری جان نکالو گے، تو فرمائیں گے کہ جتنے لوگ جہنم میں ہیں ان سب کی موت سے کہیں زیادہ تکلیف اور سختی کے ساتھ۔ یہ سن کر ابلیس تڑپنے لگے گا اور چیختا چلاتا ادھر ادھر بھاگے گا اور اسی جگہ پہنچ جائے گا جہاں اس نے جنت سے نکلنے کے بعد پہلے قدم رکھا تھا، اور جگہ آگ کے انگارے کی طرح سرخ ہو گئی، زمین چنگاری کی طرح ہو جائے گی، یہاں تک کہ زبانیوں نامی فرشتوں کی جماعت شیطان کو گھیر دے گی، اور یہ فرشتے شیطان کو زنبوروں اور اوروں سے چیریں گے، اور جب تک اللہ پاک چاہے گا اس وقت ابلیس کی حالت نظر اور موت کے غصے کا شکار رہے گا، اور وہاں جہنم کی سنڈاسیاں لگے گی اور سنڈاسیوں سے تڑپا کر جان نکالی جائے گی۔ حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا علیہ السلام سے کہا جائے گا کہ ذرا اپنے دشمن کو تو دیکھو، کسی طرح ذلت کے ساتھ مر رہا ہے، اور وہ دیکھیں گے کہ کہیں گے کہ یا اللہ، تو نے ہم پر اپنی نعمت مکمل فرما دی۔ انہیں جہنمی گڑھوں میں ابلیس 40 تک مردہ رہے گا اور یہی اس کی قبر ہوگی۔ پھر 40 سال بعد دوبارہ حضرت اسرافیل علیہ السلام سر پھونکیں گے تو تمام مردے زندہ ہو جائیں گے اور حساب و کتاب کا عمل شروع ہوگا۔ پیارے دوستو، بے شک اس دنیا کی ہر شے فنا ہونے والی ہے، اور اگر کسی کو دوام ہے تو وہ صرف اور صرف اللہ پاک کی ذات بابرکت ہی ہے۔ ہمیں ہر وقت تیار رہنا چاہیے، کیا پتہ کس وقت اور کون سی گھڑی ہماری اس دنیا میں آ ہی رہی ہو اور پھر ہمارے پچھتاوے کے علاوہ کچھ باقی نہ رہے۔ لیکن اس بات کو بہت پچھتاوے اور دکھ کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت میں سے ہے۔ اپنے لیے خوش قسمتی سمجھتے ہیں، لیکن اپنے گریبان میں جھانکنے کی ضرورت ہے، اپنا تجزیہ کرنے کی ضرورت ہے، اپنا احتساب کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم نبی پاک محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات پر کتنے عمل پیرا ہے، قرآن پر کتنا عمل کرتے ہیں۔ رات کو سونے سے پہلے تھوڑی دیر کے لیے اپنا احتساب ضرور کیا کرے، اور کہ آج صبح سے لے کر شام تک آپ نے اللہ تعالیٰ کی کتنی نافرمانی کی اور کتنی فرمان برداری کی، اور اس بات کا عہد کر لیا کرے کہ جو آج کے دن مجھ سے خطا ہوئی ہے وہ کل سے نہیں کروں گا۔ انشاءاللہ وہ دن دور نہیں کہ جب آپ کی زندگی بدل جائے گی اور آپ دین حق کی راہ پر چل پڑیں گے۔ آخر میں حسب روایت دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں دین اسلام پر چلنے والے بنائے اور ہمارا خاتمہ دین حق پر ہو، آمین یا رب العالمین۔ جی پیارے دوستو، یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو کیسی لگی کومنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائے گا۔ اگر ویڈیو واقعی اچھی لگے تو اسے لائک کر کے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کر کے ہمارے حوصلہ افزائی ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں اور اگلی انٹرسٹنگ اور معلوماتی ویڈیو میں۔ تب تک اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھے گا۔ اللہ نگہبان۔